बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर इंसान की किस्मत में नेमत है तो हुआ इंसान उसका ख्वाहिशमंद हो या उसे नापसंद करे, वो इंसान को जरूर पहुंचेगी। इसी तरह अगर मुसीबत इंसान की किस्मत में है और इंसान के लिए उसका हुक्म हो चुका है तो हुआ इंसान उसे नापसंद करे और दुआ या किसी और जरिया से उसको रफा करना चाहे, वो फिर भी इंसान पर वारिद होगी। बस इंसान को चाहिए कि हर मामला में अल्लाह ताला के सामने सरे तस्लीम हम कर दे ताकि उस फाइल हकीकी का फेल इंसान के लिए जारी हो। अगर आपको खुदा की जानिब से नेमत दस्तयाब हो तो हमदो शुक्र करें, और अगर मुसीबत हो तो सब्र व तहम्मुल इख्तियार करें। आप बख्शिश और अता के हालात के बिल्कुल मुताबिक रहें, बिल्कुल ऐसा जैसे आप राह हक यानी अल्लाह की राह की तरफ मनाजिल और रास्ता तय कर रहे हैं। इस शेवा तस्लीम और रज़ा से आपको सल्फ़ो सालेहीन और शोहदा और सदीकीन के मुकाम पर पहुंचाया जाएगा और कुर्बे खुदाबंदी हासिल होगा। फिर इंसान उन लोगों का साथी होगा जिन्होंने जिक्र फिक्र की बरकत से करामतें, नेमतें, इज्जत व मुसर्रत और नफ्से मुतमईना पाया। बस आफात व मसाइब पर सब्र व इस्तिकामत से काम लेना मोमिन की सबसे अहम और मुकद्दम सिफ़त है। खैरुल हल्क और रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, दोज़ख की आग मोमिन से कहेगी कि ए मोमिन मेरे इलाका से जल्दी गुजर जा कि तेरा नूर मुझे बुझाए देता है। क्या मोमिन का नूर जो आतिश दोज़ख को भी बुझा सकता है वही नूर नहीं है जो यकीन महकम और ईमान कामिल के बाइस दुनिया में भी उसका साथी था। उसी नूर से मोमिन और काफिर या मतीय शरीयत और गैर मतीय शरीयत का इम्तियाज है। बस वही नूर दुनिया और अकबा में हर शोला बला को बुझा देगा। बस हर इंसान के लिए ज़रूरी है कि उसके सब्र और ईमान की कुव्वत हर मुसीबत और बला को इंसान से ज़ाइल कर दे। यकीन रखें कि कोई भी बला इंसान को हलाक व बर्बाद करने नहीं आती, बल्कि इंसान की आजमाइश करने, इंसान की सेहत ईमानी को साबित व मौक़त करने, इंसान के यकीन व अदगान को मजबूत और तवाना बनाने और इंसान को रज़ाए हक और फलाह व अरूज की बिशारत देने आती है। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ए मुसलमानों, हम तुम्हें आजमाएंगे ताकि तुम में से फी सबीलिल्लाह जिहाद करने वाले और साबिर लोगों को मालूम कर लें। फिर जब अल्लाह ताला की जात और सिफात और इमदाद और नुसरत पर इंसान का ईमान मुहकम हो जाएगा और इंसान ने यकीन के साथ उसके अफाल के साथ मुआफिकत की, तो वो यानी हक्को हक्के कार हर मुसीबत में इंसान की मुश्किल कुशाई फरमाएगा और उसकी तौफीक व ताईद और इमदाद और नुसरत इंसान के शामिल हाल रहेगी। लेकिन याद रखें कि इंसान से अपने हक में या किसी गैर के हक में ऐसा कोई कौलो फेल हरगिज सरजद ना हो जो अल्लाह के अमरो नही से बाहिर हो। और जब आप किसी अमरे खुदाबंदी यानी अल्लाह के हुक्म को हासिल कर लें तो उसकी तामील में जल्दी आकर और कुव्वत और हरकत से उसे पाया तकमील तक पहुँचाएं। नीस तकदीर और फजले इलाही का सहारा लेकर महज तस्लीम व तवक्कुल पर ना रहें, बल्कि सही वो कोशिश और फिक्र व तदब्बुर से अपनी जहनी व फितरी कुव्वतों को बरूए कार लाएं ताकि अमरे इलाही अमली तौर पर इंसान से ज़हूर पजीर हो। और अगर इंसान अपने अज़ाइम की तकमील में आजिज़ व बेकस हो तो अपने परवरदिगार की पनाह पकड़े यानी अल्लाह से पनाह तलब करे, अल्लाह से दुआ व इल्तिजा करे, उसके हुजूर गिरिया जारी करे, उसे मगफिरत करे, उसे माजिरत करे और तामील अवामिर इलाही में गफलत और रुकावट पेश आ जाने के असबाब की तहकीक व तफ्तीश करे। मुमकिन है ऐसी परेशान कुन सूरत हाल इंसान के गुरूर व तकब्बुर, अतात व इबादत में सूए अदब और सिर्फ अपनी कुव्वत और सलाहियत पर भरोसा करने, किसी अच्छे अमल पर घमंड करने या महलूकात को हालिक के साथ शरीक करने के बाइस हो, या मुमकिन है अल्लाह ताला ने इंसान को किसी लग़ज़िश यानी गलती के सबब अपनी अतात और कुर्ब से मज़ूल कर दिया हो, इंसान को उसकी हवा व हवस में मशगूल कर दिया हो। क्या इंसान नहीं जानता कि दुनिया में असबाब शिर्क व गफलत जगह जगह फैले हुए हैं और मोमिन को उसके हकीकी महबूब व मतलूब यानी अल्लाह ताला से दूर और बेतल्लुक रखते हैं। बस आप असबाब शिर्क से परहेज करें ताकि वो इंसान को अपने हकीकी मौला से गैर मौला यानी गैर अल्लाह की तरफ रागिब और राजे ना कर दें।
اور جو بھی چیز اللہ کے سوا ہے وہ غیر مولا کا حکم رکھتی ہے، پس آپ ہرگز اپنے رب کے علاوہ غیر کی طرف رجوع نہ کریں اور اپنے نفس پر اس طرح ظلم و ستم نہ کریں کہ غیر اللہ کے سبب اللہ کے اوامر سے غافل و بے خبر ہو جائیں، ورنہ وہ انسان کو ایسی آگ میں جھونک دے گا جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہے اور جو گناہ گاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ پھر انسان کوئی عذر یا فریاد کرے گا تو وہ سنی نہ جائے گی، اور انسان اللہ کی رضا اور خوشنودی کا طلبگار ہوگا تو وہ تجھ سے راضی نہ ہوگا، اور ایمان و عمل صالحہ کی تصدیق پر دنیا میں دوبارہ آ کر تلافی معافات کرنا چاہے گا، مگر تجھے واپسی نصیب نہ ہوگی۔ پس اپنے نفس پر رحم و شفقت کریں اور علم و عقل اور ایمان و معرفت جیسی نعمتیں جو انسان کو عطا کی گئی ہیں انہیں اپنے پروردگار کی اطاعت، عبادت اور رضا و خوشنودی میں صرف کریں، اور انہی کے انوار مقدسہ سے جہل و شرک کی تاریکیاں اپنے قلب و دماغ سے محو کریں، اللہ کے اوامر و نہی کے مطابق صراط مستقیم پر قدم اٹھائیں اور اپنے ہر معاملہ کو اسی قاضی الحاجات کے سپرد کر دیں جس نے انسان کو پیدا کیا اور انسان کی پرورش کی۔ اے انسان، تو ایک نطفہ ناچیز تھا جس سے تجھے انسانی صورت و حیت بخشی اور زمین میں تجھے اپنی خلافت و نیابت کا منصب عطا فرمایا، لہذا تیری ہر خواہش اور مراد اسی کی مراد کے تابع ہو اور تیری ہر ناپسندیدگی اسی کی ناپسندیدگی کے تحت ہو۔ جب تو احکام الہی کا مطیع ہوگا تو تمام کائنات تیرے حکم کی مطیع ہوگی، جب تو اللہ کے نواحی سے پرہیز کرے گا تو پھر دنیا میں تو جہاں بھی رہے گا تمام مصائب و علام تجھ سے دور رہیں گے۔ اللہ نے بعض اپنی کتب سماوی میں فرمایا ہے، اے بنی آدم، میں اللہ ہوں، خالق کائنات ہوں، میرے علاوہ اور کوئی معبود نہیں ہے۔ میں کائنات میں جس چیز کو حکم دوں کہ ہو جا وہ فوراً ہو جاتی ہے اور عدم سے عالم وجود میں آ جاتی ہے۔ بس اے انسان، تو خالصاً میری طاعت و عبادت کر تاکہ میں تجھے توحید کی برکت سے وہ روحانی قوت عطا کروں کہ تو بھی جس چیز کو کہے ہو جا وہ ہو جائے اور وجود ظہور میں آئے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا، اے دنیا، جو شخص میری خدمت و اطاعت کرے تو اس کی خدمت و اطاعت کر، اور جو شخص محض تیری خدمت و پرستش کرے اسے مصائب و علام میں مبتلا رکھ۔ بس جب اللہ کے نواحی یعنی اللہ کی ممنوعات کی گئی اشیاء سامنے آئیں تو ان سے پوری احتیاط کے ساتھ اجتناب کریں، کامل عاجزی اور انکساری اختیار کریں اور تسلیم و رضا کو اپنا شعار بنائیں۔ انسان کے حواس خمسہ اور انسان کے تمام اعضاء و جوارح ہمہ وقت پابند احکام الہی ہونا چاہیے اور ان کی بجا آوری میں کبھی تساہل و تاخیر نہ کریں، عوامل قضاء و قدر میں حفقی، تعجیلی یا شکایت و مخالفت کو دخل نہ دیں۔ بس یہی غذائے الہی اور نسخہ ربانی ہے جو انسان کو گناہوں کے امراض اور خواہشات نفسانی کے فتنوں سے محفوظ و صحت یاب رکھ کر قرب خداوندی عطا کرے گا۔ اے اللہ، ہمیں دنیا کی بھلائی عطا فرما، ہمیں آخرت کی بھلائی عطا فرما اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔ والحمدللہ رب العالمین۔